किसी गांव में एक गुल्लू नामी एक गवाला रहा करता था। गुल्लू के पास एक गाय थी। वो रोज सुबह उठकर गाय को नहलाता और चारा डालता। गाय भी बहुत खुश रहती थी। गुल्लू गाय का दूध निकालता और पास के गांव में बेच देता। गुल्लू के पड़ोस में एक और दूध वाला भी रहा करता था, जिसका नाम खानी था। खानी अपनी गाय का बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखता था। उस बेचारी को सूखी सी घास देता। गाय भी अपने मालिक से बहुत परेशान थी, इसीलिए वो दूध भी थोड़ा देती। यही वजह थी कि खानी गुल्लू से बहुत हसद करता था। क्यों ना मैं गुल्लू की गाय ही चुरा लूं। फिर एक दिन उसने तैयारी की और रात के अंधेरे का फायदा उठाते हुए गाय के बाड़े में घुसा और गाय से कहने लगा, चल मेरी प्यारी गाय, मेरे साथ चल। अब तू मेरे साथ ही रहेगी। आज से मैं तेरा मालिक हूँ। फिर खानी गाय को खोलकर चल दिया और उसे अपने घर के पीछे वाले बागीचे में छुपा कर बांध दिया, ताकि कोई भी उसको ढूंढ ना पाए। फिर जब अगले दिन गुल्लू सुबह उठा और मामूल के मुताबिक बाड़े में गया, तो वो हैरान रह गया। अरे अरे, मेरी गाय कहाँ गई? उसको अब मैं कहाँ ढूंढूं? उफ मेरे खुदाया, ये क्या हो गया? मैं तो बर्बाद हो गया। फिर गुल्लू को याद आया कि खानी उसकी गाय पर नजर रखता था। मुझे ये उसी का काम लगता है। ये कहकर गुल्लू गुस्से में खानी के घर जा पहुंचा। खानी, अरे ओ खानी, बाहर निकल। मुझे मालूम है तूने ही मेरी गाय चुराई है। मुझे मेरी गाय वापस कर, वरना अच्छा नहीं होगा। खानी ये सुनकर घर से बाहर निकलता है। अरे गुल्लू भाई, क्या हुआ? क्यों सुबह सुबह इतना चिल्ला रहे हो? खानी, मेरी गाय मुझे वापस कर दे। मुझे सब पता है तूने ही मेरी गाय चुराई है। नहीं नहीं गुल्लू भाई, मेरा यकीन करो, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। मैंने तुम्हारी गाय चोरी नहीं की। तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो और मेरे पास मेरी अपनी गाय जो है, तो मैं तुम्हारी गाय कहीं चुराऊंगा भला? तुम पागल मत बनाओ मुझे। लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे। अब थानेदार ही तुमसे पूछेगा, उसी को जवाब देना। ये कहकर गुल्लू घर की तरफ चल पड़ा। उधर खानी थानेदार का नाम सुनकर डर गया और परेशान हो गया। है ये तो थानेदार की धमकी लगा के चला गया है। अब मैं क्या करूं? फिर खानी को एक तरकीब सूझी। वो कहने लगा, क्यों ना मैं दूसरे गांव में जाऊं और इस गाय को ही बेच आऊं। हाँ, यूं थानेदार मुझे पकड़ भी नहीं पाएगा और मुझे पैसे भी मिल जाएंगे। यही सोचकर खानी रातों रात गाय को लेकर दूसरे गांव को चल दिया। रास्ते में एक घना जंगल पड़ता था। जब खानी का गुजर वहां से हुआ, तो वो बहुत डर गया और खौफ के मारे कहने लगा, उफ मेरे खुदाया, अगर मुझे चोर डाकुओं ने पकड़ लिया तो वो मुझसे सब कुछ लूट लेंगे। खानी परेशानी के आलम में खड़ा सोचने लगा। क्या करूं मैं? उफ खुदाया, अब मैं क्या करूं? फिर खानी को एक और तरकीब जहन में आई। क्यों ना मैं अपने पास रखे हुए सोने के सिक्कों को गाय के गले की घंटी से बांध दूं। जब मेरे पास कुछ होगा ही नहीं तो डाकू क्या लूटेंगे? ये ठीक रहेगा। ये कितना ज़हीन हूँ मैं। ये सोचते ही खानी ने सिक्के गाय की घंटी से बांधे और दोबारा सफर शुरू कर दिया। सुबह तक खानी गाय को लेकर दूसरे गांव पहुंच गया। खानी बहुत थकावट महसूस कर रहा था। उसने आराम करने का सोचा। बहुत थक गया हूँ यार, चलो कुछ देर सुस्ता लेता हूँ। आराम करते करते खानी की आंख लग गई। गाय ने ये देखा तो उसने भागने की कोशिश शुरू कर दी। रस्सी तोड़ने की कोशिश में गाय के गले की घंटी से सोने के सिक्के गिरने लग गए। उसी दौरान एक व्यापारी का उधर से गुजर हुआ। उसने सोने के सिक्के देखे तो परेशान हो गया और खानी से कहने लगा,
ارے بھیا یہ گائے آپ کی ہے؟ ہاں جی میری ہے۔ کیا یہ کوئی جادوئی گائے ہے؟ خانی سوچنے لگا۔ لگتا ہے یہ کوئی بے وقوف آدمی ہے جو گائے کو جادوئی کہہ رہا ہے۔ اچانک خانی کی نظر زمین پر گرے ہوئے سکوں پر پڑی۔ بھائی جیسے جیسے تمہاری یہ گائے سر ہلاتی ہے تو اس کے گلے میں سے ایک سونے کا سکہ زمین پر گرتا ہے۔ خانی کہنے لگا، ہاں نا، یہ واقعی ایک جادوئی گائے ہے۔ یہ یوں ہی سونے کے سکے اگلتی رہتی ہے۔ کیا آپ اسے خریدنا چاہتے ہیں؟ ہاں نا، کیوں نہیں، لیکن تم اس کا کیا دام لوگے؟ ارے آپ سے کیسا لینا دینا، بس ایسا کیجئے آپ اس کے 100 سونے کے سکے دے دیجئے۔ ہیں 100 سکے؟ یہ کچھ زیادہ نہیں ہے بھیا، کچھ تو کم کر لو۔ نہیں بھائی، ہرگز نہیں، 100 سے ایک بھی کم نہیں کروں گا۔ یہ ایک جادوئی گائے ہے اور 100 سکے تو یہ ایک دن میں ہی پورے کر دے گی۔ کیا واقعی؟ چلو ٹھیک ہے۔ بیوپاری خانی کی باتوں میں آ گیا اور اس سے 100 سکوں کے عوض گائے خرید لی۔ خانی سکے لے کر فوراً وہاں سے نکل رفو چکر ہو گیا۔ ادھر بیوپاری گائے سے کہنے لگا، ارے میری پیاری گائے، مجھے ایک سونے کا سکہ تو دے۔ لیکن کوئی سکہ نہیں نکلا۔ بیوپاری غصے میں بولا، تھوڑی دیر پہلے تک تو تیرے گلے سے بہت سے سکے گر رہے تھے، اب تجھے کیا ہو گیا ہے؟ بیوپاری سمجھ گیا کہ اس کے ساتھ دھوکا ہوا ہے۔ وہ کہنے لگا، ہائے میرے اللہ، میں تو لٹ گیا، وہ آدمی تو مجھ سے دغا کر گیا۔ بیوپاری نے گائے کو ادھر ہی چھوڑا اور خانی کے پیچھے دوڑ لگا دی اور ساتھ میں چلاتا جا رہا تھا، ارے بھائی رکو، میری بات سنو، ارے سنو، ارے بھائی میری جادوئی گائے واپس لیتے جاؤ، مجھے نہیں چاہیے۔ خانی نے بیوپاری کی آواز سنی تو اور بھی زیادہ تیزی سے دوڑنے لگا اور ساتھ ساتھ کہنے لگا، مجھے کوئی بے وقوف سمجھا ہے جو میں تیرے کہنے پر رک جاؤں؟ خانی اور تیز بھاگنے لگا، لیکن اچانک اس کو ایک پتھر سے ٹھوکر لگی اور وہ دڑام سے نیچے جا گرا۔ سونے کے سب سکے زمین پر بکھر گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ سکے اٹھاتا، بیوپاری وہاں پہنچ گیا اور خانی سے کہنے لگا، جھوٹے فریبی دغا باز انسان، تم مجھے عام گائے کو جادوئی گائے بتا کر بیچنے لگے تھے۔ خانی ہکلا کر بولا، ارے ایک منٹ بھائی صاحب، اگر وہ گائے آپ کو جادوئی لگی تھی تو اس میں میری کیا غلطی ہے؟ بیوپاری نے غصے سے ایک تھپڑ دے مارا تو خانی روتے ہوئے کہنے لگا، مجھے معاف کر دو بھیا، مجھ سے غلطی ہو گئی، اپنے سکے واپس لے لو مگر مجھے معاف کر دو، آئندہ کسی سے غلط بیانی نہیں کروں گا۔ بیوپاری نے خانی سے اپنے سارے سکے لیے اور وہاں سے چل دیا۔ خانی پیچھے سے آواز لگانے لگا، ارے بھائی سنو، میری بات تو سنو۔ ہاں بولو، کیا ہے؟ مجھے میری گائے تو واپس دیتے جاؤ۔ بیوپاری نے جواب دیا، مجھے کیا معلوم تمہاری گائے کہاں ہے، میں نے تو اسے وہی چھوڑ دیا تھا اور تمہارے پیچھے دوڑ لگا دی۔ اب تو خانی اور بھی زیادہ پریشان ہو گیا۔ اف میرے خدایا، یہ میں نے کیا کر دیا؟ اب میرے ہاتھ سے تو گائے بھی چلی گئی اور پیسے بھی ہاتھ نہیں آئے، اب میں کیا کروں گا؟ اے میرے خدایا۔ پریشانی کے عالم میں خانی بھاگتا بھاگتا اسی جگہ پہنچا جہاں اس نے گائے اس بیوپاری کو بیچی تھی، مگر اب تو یہاں کچھ بھی نہ تھا۔ اس نے یہاں وہاں بہت گھوم کر دیکھا مگر اسے کچھ نہیں ملا۔ اسی پریشانی میں وہ واپس اپنے گاؤں کو لوٹ گیا۔ اب خانی کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا۔ وہ اپنے گھر جانے کی بجائے سیدھا گلو کے گھر چلا گیا اور گلو سے کہنے لگا، مجھے معاف کر دو میرے دوست، تمہاری گائے میں نے ہی چرائی تھی اور میں اسے بیچنے شہر لے گیا تھا،
लेकिन वो गाय कहीं भाग गई और मुझे कहीं नहीं मिली। क्या? मुझे माफ कर दो ना मेरे भाई, तुम बदले में मेरी गाय ले लो। नहीं नहीं खानी भाई, इसकी जरूरत नहीं है। वैसे भी तुम्हें ये जानकर खुशी होगी कि मेरी गाय कुछ वक्त पहले खुद ही घर वापस आ गई है। अरे वाकई, ये तो बहुत खुशी की खबर है। ये तो बहुत अच्छा हुआ, वरना मैं जीते जी कभी अपने आप को माफ नहीं कर पाता। चलो, तुम्हें अपनी गलती का एहसास तो हुआ। अब जाओ और मेहनत करो ताकि कभी चोरी न करनी पड़े। प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि लालच में सिर्फ और सिर्फ नुकसान है। चोरी करने से ना तो बरकत रहती है और ना सुकून। जो कुछ अल्लाह पाक ने आपके नसीब में लिख दिया है वो आपको मिलकर ही रहेगा। इसलिए ईमानदारी अपनाएं और हमेशा अल्लाह पाक के दिए पर राजी रहें। आप भी हमसे वादा करें कि हमेशा मेहनत से काम करेंगे और कभी शॉर्टकट के चक्कर में नहीं पड़ेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो भी बहुत पसंद आई होगी। प्लीज हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाना मत भूलिएगा। शुक्रिया।